अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तानी आजकल जिस सिचुएशन से गुजर रहे हैं और जिस वक्त भी मंथ एंड के ऊपर सैलरी जो है वो घर के अंदर आती हैं, अब चाहे कमाने वाले मुल्क के अंदर काम कर रहे हों, कमा रहे हों या मुल्क से बाहर, जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन जो होता है घर के अंदर मंथ एंड के ऊपर वो यही होता है कि पिछले महीने ग्रोसरी कितने की आई थी, अब कितने की आएगी, पिछले महीने कितना पेट्रोल पर ख़र्चा हुआ था और अब कितना होगा। और हर तरफ जो है एक अलग सी जो है ना एक अजीब वो गरीब किस्म की जो है फ्रस्ट्रेशन होती है। सुबह के वक्त जब इंसान नाश्ता कर रहा होता है डाइनिंग टेबल के ऊपर, तो अंडा बैठ के चिढ़ा रहा होता है कि वो कितना महंगा हो गया। और जिस वक्त इंसान सोचता है कि मैं आज लंच में ऑफिस में क्या लेके जाऊं, तो ये ख्याल होता है कि पीछे से बच्चों के लिए हंडिया पूरी करनी है या नहीं करनी, किस तरह से होगा किस तरह से नहीं होगा, ग्रोसरी पूरी करनी है, फ़ीसें पूरी करनी है, उनके रोज़ाना के खर्चे पूरे करने हैं। सो पॉइंट बताने की ये है कि जो इस वक्त सूरत हाल है इसके अंदर हमें आँख कान खुले रखने की बहुत अशद ज़रूरत है। जिस तरह से अभी जो ऐलान हो चुका हुआ है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शंस होने हैं, तो बात यह है कि 90 दिन के बाद क्या होगा अगर इलेक्शन हो जाते हैं और इलेक्शन के बाद एक नई गवर्नमेंट जो है वो बरसरे इक़्तिदार आ जाती है, चाहे वो किसी की भी हो, तो क्या उनके लिए हालात बहुत साजगार होंगे या वो कुछ जो है कोई रिलीफ वगैरह जो है कोई ऊपर से आसमान से लेके आ जाएंगे, या IMF या सऊदी अरेबिया या चाइना उनको कोई ना कोई रिलीफ दे देगी। एक वक्त था जब पाकिस्तानी कौम जो थी अपने सियासतदान अपने हुक्मरानों के साथ खड़ी हुई थी। जब लास्ट टाइम न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था बलूचिस्तान के अंदर, पहाड़ के अंदर, तो पाकिस्तान ने कहा था कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। तो रिज़ल्ट के अंदर क्या हुआ, बाद में फॉरेन करेंसी अकाउंट जो थे वो सीज़ कर दिए गए थे। यानी कि पनिशमेंट उल्टी अवाम को मिली, और जिन्होंने वो टेस्ट किया या जिन्होंने उसकी इजाज़त दी वो आज बाहर के मुल्कों में जाके बैठ के एंजॉय कर रहे हैं। 2018 के अंदर फिर एक सूरत हाल बनी, लोगों को कुछ उम्मीद जो थी वो जागी थी कि शायद कुछ ना कुछ अवाम के लिए हो, लेकिन अवाम जो थी खुद 1-1.5 साल के अंदर दिल बर्दाश्ता हो गई, और वो जो लोहे चबाने वाला जो चीज़ थी वो बहुत मुश्किल बन गई अवाम के लिए। अब ये भी आप कह सकते हैं कि हमारी अवाम को लोहे के चने चबाने के लिए ट्रेंड ही नहीं किया गया, या इनको इतना ज़्यादा रिलैक्स कर दिया गया कि जब मुश्किल हालात आए हैं कि जहाँ पे अवाम को डिसीजन लेना है, ठीक है, उसके लिए वो तैयार ही नहीं है। एनी हाउ, आई एम नॉट अ पोलिटिकल एनालिस्ट और ना ही कोई पॉलिटिक्स से मेरा कोई साथ है। मेरा जो मेन मकसद है ये वीडियो बनाने का वो ये है कि अब 90 दिन के बाद जो भी गवर्नमेंट आएगी, अवाम को लोहे के चने चबाने पड़ेंगे, कहीं से कोई रिलीफ वगैरह जो इनको नहीं मिलेगा, और इनको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। क्यों? इसलिए कि पिछले 40-50 सालों में आज तक कोई ऐसा डिपार्टमेंट नहीं बना, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं बना कि जिससे कुछ ना कुछ गवर्नमेंट अर्न कर सके, या डिपार्टमेंट्स को अपने इदारों को खुद इन्हिसारी की तरफ ले जा सके। और ना ही कुछ ऐसा हुआ कि टैक्स नेट जो है पाकिस्तान का वो ही बढ़ा हो, वो वहीं का वहीं खड़ा हुआ है। रिज़ल्ट, अब जब भी जितना भी कर्ज़ा उठाया जाएगा वो जब डिस्ट्रीब्यूट होगा तो उन्हीं लोगों पे डिस्ट्रीब्यूट होगा जो आज से पहले 10 साल पहले या 15 साल पहले टैक्स पे कर रहे थे, या आज उनकी औलादें जो हैं वो भी नौकरियों में जाकर लगी हैं और उनको भी वही टैक्स जो है वो पे करना पड़ना है। ये जो जितने भी लोन्स हैं ये हम सब लोगों को ही मिल के पे करने पड़ेंगे, अब चाहे वो इससे ज़्यादा डबल हो जाए जो इस वक्त हैं। इसलिए कि टैक्स नेट को इंक्रीज़ करने के लिए जो है पाकिस्तानी गवर्नमेंट इसका कोई इरादा नहीं नज़र आ रहा। जो लोग बाहर काम करते हैं, चाहे वो यूरोप हो, अमेरिका हो, मिडल ईस्ट हो, गल्फ़ हो, और या चाइना, जापान, जहाँ पे भी है, जिस वक्त इन्फ्लेशन होती है, जिस वक्त डॉलर की प्राइस बढ़ती है, तो होता ये है कि जो लोकल इक्विवेलेंट होता है वो जो एक्सचेंज डिफरेंस क्रिएट करता है, उसमें जो इन्फ्लेशन जो प्राइस हाइक हुई होती हैं और वो एक्सचेंज डिफरेंस वो आपस में नॉक ऑफ हो जाता है। यानी कि जो लोग जो डॉलर के अंदर कमा रहे हैं या दिरहम के अंदर या रियाल के अंदर या येन के अंदर कमा रहे हैं, उनको खातिर खा जो होता है इतना अफेक्ट जो होता है इन्फ्लेशन का नहीं पड़ता। बात घूम फिर के फिर दोबारा वहीं आ जाती है कि एक चीज़ होती है कैपिटलिज्म, एक होती है ओपन मार्केट कैपिटलिज्म, और एक होती है सोशलिस्ट कैपिटलिज्म। अब हमारे हुक्मरान जो है इन्होंने अपने कैपिटलिस्ट गॉड फादर्स को खुश करने के लिए एक तो ये था कि ओपन मार्केट ऑपरेशन जो है ना उसको अपनाया, और उसमें या तो पूरे जो इदारे थे इनको नेशनलाइज कर दिया गया या उसके बाद इसको प्राइवेटाइज़ कर दिया गया। ये सोचे समझे बगैर कि पाकिस्तान की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, पाकिस्तान का जो सिस्टम है, पाकिस्तान के जो ऑपरेशंस हैं, गवर्नमेंट ऑपरेशंस जो है, ये चलने किस तरह से हैं। उनका इन्हिसार सिर्फ और सिर्फ जैसे बैरूनी कर्ज़ों के ऊपर रखा गया, कर्ज़े आते गए, ये खाते गए, कुछ थोड़ा बहुत लगाते गए। लेकिन मसला ये है कि जब तक जनरेट ही कुछ नहीं होगा आपका रेवेन्यू कहीं से,
جتنے کی ضرورت ہے تو گیم آگے کیسے چلے گی؟ اس کا اینڈ کیا ہونا تھا؟ وہ وہی ہونا تھا جہاں پہ آج پاکستان کھڑا ہوا ہے، یعنی کہ ڈیفالٹ۔ اگر یورپ کو دیکھا جائے، امریکہ کو دیکھا جائے، آسٹریلیا کو دیکھا جائے، اور یعنی کہ آپ کے ملک جو ہے انڈیا، اس کو دیکھا جائے، یہ سب کیپٹلسٹ کنٹریز ہیں، اور ان کی اگر دیکھا جائے انوالومنٹ جو ہوتی ہے تھوڑی بہت ہوتی ہے، پورے جتنے بھی بزنسز ہیں ان کے اندر، جتنی بھی اکانومی ہے اس کے اندر ان کی گورنمنٹ کی پریزنس رہتی ہے۔ فار ایگزامپل ان انڈیا اگر آپ سوزوکی کارپوریشن کو لیں تو جب جاپان نے آ کے وہاں پہ اپنا کام سٹارٹ کیا تو گورنمنٹ نے اپنی جو ہے انوالومنٹ اس کے اندر 60-40% پہ رکھی تھی، یعنی کہ 60% جو تھی گورنمنٹ کی تھی اور 40% جو تھی سوزوکی کارپوریشن کی تھی، جو آہستہ آہستہ سے وہ ریڈیوس کرتے گئے۔ اب میرے خیال سے جو ہے آئی ایم ناٹ میکنگ مسٹیک، تو اب جو ہے 30% جو ہے نا اندر جو ہے نا سوزوکی کارپوریشن اس کے اندر انڈیا ہے، اور 70% جو ہے نا وہ سارا پرائیویٹائزڈ ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ یو اے ای لے لیں، قطر لے لیں، امریکہ لے لیں، وہاں پہ اس طرح کے جو ہے نا ادارے ہیں جہاں پہ پوری کی پوری ساتھ ساتھ انوالومنٹ جو ہے 50% کہہ لیں یا 40% کہہ لیں وہ گورنمنٹ کی ہے۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ ڈیفالٹ کا یا اس طرح کی سچویشن کا کہ جہاں پہ انفلیشن بہت زیادہ ہو جائے، اس طرح کی صورتحال وہاں پہ بنتی نہیں ہے۔ اور اگر چائنا کو دیکھ لیا جائے، یہ دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پہ جو انفلیشن ہے وہ پروجیکٹڈ ہوتی ہے، اور پچھلے اگر کئی دہائیوں سے دیکھا جائے وہاں پہ انفلیشن آج تک انکریز نہیں ہوئی، جہاں پہ تھی وہیں پہ ٹھہری ہوئی ہے۔ پچھلی 3 دہائیوں سے یعنی کہ 30 سالوں سے آج تک جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز برسر اقتدار آئی ہیں، انہوں نے آئی ایم ایف کو یعنی کہ عوام کے لیے ایک بھوا بنا کے جو تھی نا ہوا بنا کے رکھ دیا تھا، کہ ہر ایک جو پولیٹیکل پارٹی تھی وہ دوسرے کو بھی الزام دیتی تھی کہ یہ وہاں پہ جو ہے نا مشکل جو ہے نا وہ کانٹیکٹ کر کے آ گئے ہیں۔ حالانکہ آئی ایم ایف کہیں بھی خود بخود نہیں جاتی، آئی ایم ایف صرف ان ملکوں میں جاتی ہے جہاں پہ سروائیول بہت زیادہ ان کا مشکل ہو جائے اور ان کو ہیلپ کہیں سے بھی نہ مل رہی ہو، نہ ورلڈ بینک ان کی ہیلپ کر رہا ہو، نہ دوست ممالک ان کی ہیلپ کر رہے ہوں، تب آئی ایم ایف جو انوالو ہوتی ہے۔ اور سیکنڈلی آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان صرف نہیں ہے، بہت سے اور ممالک ہیں جو اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور وہ ڈیفالٹ کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ اگر آپ کوریا کو دیکھیں، اس دنیا میں سب سے زیادہ لون جو آئی ایم ایف سے لیے ہوئے وہ کوریا ہے، اور ابھی تک وہاں پہ ایسی سچویشن نہیں ہے جو پاکستان کے اندر بنی ہے۔ اس وقت اگر دیکھا جائے تو یہ پاکستان کا سب سے بڑا پولیٹیکل فیلئر ہے۔ آج سے 10 سال پہلے ابو ظبی کے اندر ایگزیبیشن ہوئی تھی، انڈسٹریل ایگزیبیشن، اس میں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا۔ وہاں پہ فرانس، اٹلی، جرمنی بہت لوگ آئے ہوئے تھے۔ رات کو ڈنر پہ کچھ جو تھے مارکیٹنگ ریپرزینٹیٹیوز جو فرینچ تھے اور اٹالین، وہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے مجھے کہا کہ ان کے لیے میں کچھ جو ہے نا اسلام آباد میں کروں، اور دے آر ریڈی اینڈ دے ویری ویل نو کہ وہاں پہ جو کیا سسٹم ہے، کس طرح سے کرپشن ہوتی ہے، اینڈ دے سیڈ کہ ہم انڈر ٹیبل کچھ پے بھی کرنا پڑا تو ہم کرنے کے لیے تیار ہیں ان کے ساتھ، جو میرے لیے بہت ہی جو تھی امبیرسنگ مومنٹ تھا۔ ابھی عمران خان کے دور میں پھر دوبارہ انڈسٹریل ایگزیبیشن ابو ظبی میں ہوئی تھی، آئی واز آلسو پارٹیسپیٹڈ ان دیٹ انڈسٹریل ایگزیبیشن۔ وہی لوگ مجھے پھر دوبارہ ملے اینڈ دے سیڈ کہ جی ہم ایگرلی جو ہے نا انٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کچھ نہ کچھ جو ہے نا ورلڈ لیول کے اوپر پاکستان کے اندر کچھ ارینج کرے، اور ہم وہاں پہ جائیں اور کچھ پاکستان کے لیے جو ہے نا اکانومی کے لیے بہتر کام جو ہے نا وہ کریں۔ سو مورل آف دی اسٹوری کہ جو لیڈرز ہوتے ہیں، جو پرائم منسٹر یعنی کہ اس لیول کے، وہ بہت رول پلے کرتے ہیں، ان کا کریکٹر، ان کا امیج جو پوری دنیا کے اوپر ہوتا ہے۔ ایک جو تھا جوک تھا وہ کسی نے مجھے سینڈ کیا تھا، وہ بیسیکلی ایک کلپ تھا کسی انڈین ڈرامے کا، جس کے اندر جو تھا وہ ایک ڈائلاگ تھا، یعنی کہ 2 بھائی تھے اس کے اندر، ایک طرف بہت زیادہ شریف لگ رہا تھا اور ایک طرف بڑا شور مچا رہا تھا وہاں پہ۔ تو وہاں پہ جو تھا ولن جو تھا، جو بھی تھا اس اسکٹ کے اندر، وہ یہ کہتا ہے کہ ایک بھائی تو بالکل بہت شریف ہے اور دوسرا نواز شریف۔ سو یہ والے جب اسکٹس اس طرح کے انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو ہے نا بننا شروع ہو جائیں، یا دوسرے ملک اس طرح سے بنانا شروع کر دیں، آپ کے لیڈرز کا مذاق اڑانا شروع کر دیں، تو پھر آپ خود ہی اندازہ کر سکتے ہیں کہ پھر باقی رہ کیا جاتا ہے۔ سو کنکلوڈنگ آل دیز تھنگس، جو ریکویسٹ تھی وہ یہی تھی کہ آپ ذرا آنکھیں کھولی رکھیں اور اس چیز پہ ایمفسائز کریں، جو بھی پولیٹیکل لیڈر، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ کے پاس آتی ہے تو اس سے کنفرمیشن لیں کہ ایک تو یہ کہ خود انحصاری کی طرف اداروں کو لے کے جانا ہے، اور دوسرا یہ کہ ٹیکس نیٹ کو انکریز کرنا ہے۔ جب تک کہ ٹیکس نیٹ کو انکریز نہیں کیا جائے گا، اداروں کو خود انحصاری کے اوپر نہیں کیا جائے گا، تو جو مرضی حکومت آ جائے وہ ہمارے پرابلمس کو یا پاکستان کی کو اس کرنٹ جو صورتحال ہے اس میں سے نکال نہیں سکتی۔ اس چیز کو انڈرسٹینڈ ضرور کیجیے گا۔ سلامت رہیں، خوش رہیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔